बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। कौन बनेगा निगरान वजीर आजम? ये है वो सवाल जिसका पाकिस्तानी मीडिया जवाब तलाश करने की कोशिश कर रहा है और वीलॉगर्स भी स्पेकुलेशन कर रहे हैं, सियासतदान भी बात कर रहे हैं। आज राजा रियाज और शहबाज शरीफ की मीटिंग भी हुई आपस में। फिर ये पता चला कि 6 नाम डिस्कस हुए हैं, लेकिन राजा रियाज साहब ने ये कहा कि हमने तय किया है कि जब तक किसी नाम को फाइनल नहीं कर लेते नहीं बताएंगे कि वो कौन से नाम है। हर तरफ स्पेकुलेशन है, बहुत सारे सहाफी भी पर तोल रहे हैं, लॉबिंग कर रहे हैं। क्या कौन बनेगा निगरान वजीर आजम? तो इसका आज हम जवाब तलाश करने की कोशिश करते हैं। लेकिन डर्टी जो गेम्स हैं पॉलिटिक्स की, जो जिसे हम कहते हैं कि बदनुमा उसका जो चेहरा है सियासत का, वो हमें नजर आ रहा है आहिस्ता आहिस्ता कि गुड कॉप बैड कॉप दोनों भाई शहबाज और नवाज वो खेल रहे हैं। जरदारी साहब जो है बड़े ज़हीन आदमी है, लेकिन यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि शहबाज की शहबाजियां और नवाज की नवाजियां, इसमें वो उलझ के फंस के रह गए। सुबह तक ये बात थी कि जलील अब्बास जिलानी निगरान वज़ीर आज़म होंगे। उनके घर के बाहर हमने एंटी टेरर स्क्वाड भी देखा, गाड़ी देखी उसकी, जो इससे ताबीर किया गया कि ये वो प्रोटोकॉल है जो उनको दे दिया गया। फिर पता चला कि शायद सेनेट के चेयरमैन सादिक संजरानी का नाम भी आ रहा है। फिर संजरानी साहब ने शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात भी की, राजा रियाज साहब ने भी मुलाकात की, प्रेस टॉक मैंने आपको बताया। फिर सादिक संजरानी साहब मौलाना फजलुर रहमान की तरफ चले गए और ये पता चला कि वहां पर उनके साथ बलूचिस्तान के सेटअप पर बात हुई है। अभी तक जो मैंने बहुत सारे लोगों से बात की है, तो उसमें जो चीजें मेरी समझ में आई हैं, जो सामने आई है, वो मैं आपको बता देता हूँ। जलील अब्बास जिलानी साहब का जो नाम था, ये जरदारी साहब ने पेश किया नवाज शरीफ साहब को। नवाज शरीफ साहब ने जरदारी साहब का इसरार देखकर इसको ओके करके अपने भाई से कहा कि आप मिलें जलील अब्बास जिलानी से और इनको कंसिडर करें। शहबाज शरीफ साहब जलील अब्बास जिलानी साहब के नाम पर मुत्तफिक नहीं है, ये उनके इंतहाई करीबी ज़राए ने बताया। बल्कि उन्होंने कुछ अपने रुफ़का की मीटिंग कॉल की, जो एक मीटिंग हुई, उसमें उन्होंने ये कहा कि ज़रा जलील अब्बास जिलानी साहब के हवाले से चीज़ें आप ढूंढें। और उसके बाद हम एक देख रहे हैं सोशल मीडिया पर एक कैंपेन लॉन्च कर दी गई है जलील अब्बास जिलानी साहब के खिलाफ, और इसके पीछे हमें यह पता चला है कि शहबाज शरीफ साहब है। और उस कैंपेन में क्या नजर आ रहा है कि एक तस्वीर है जिलानी साहब की और उनके हाथ में एक ड्रिंक है, और फिर उसके ऊपर लिखा हुआ है कि ये क्या इस्लामी जो हुकूमत है, इस्लामी मुल्क पाकिस्तान, उसके ये कैसे निगरान वज़ीर आज़म बन सकते हैं, ये तो देखें मशरूब मगरब और ये वो। एक करैक्टर असैसिनेशन कैंपेन ऑन कर दी गई है। और दूसरी जानिब सादिक संजरानी साहब जो हैं, उनका नाम बड़े जोर शोर से आ गया है। जनाब राजा रियाज साहब जो हैं, उनके करीबी ज़राए ये कहते हैं कि वो सादिक संजरानी साहब का नाम उन्होंने दे दिया। अब सेनेट के जो चेयरमैन हैं, इनकी मुद्दत बतौर सेनेट चेयरमैन की मार्च में ख़त्म हो जाएगी, तो उसमें 6 महीने रहते हैं। तो वो उनके लिए ये एक बड़ी अच्छी प्रोपोजिशन है कि वो अगर इस्तीफा दे देंगे अभी सेनेट से, तो उनको निगरान वज़ीर आज़म बना दिया जा सकता है। और फिर ये बात तो आम तौर पर पाकिस्तान में इस वक्त की जा रही है, समझी जा रही है कि ये जो निगरान सेटअप है, ये सिर्फ इलेक्शन कराने के लिए नहीं है। ये हो सकता है 6 महीने, हो सकता है साल, हो सकता है 2 साल तक चला जाए। तो ये तो बहुत अच्छी प्रोपोजिशन है। अच्छा, अब इसमें बहुत सारे जो सहाफ़ी हैं वो भी इसमें आने की कोशिश कर रहे हैं और बड़ी बड़ी वारदात डाली है सहाफ़ियों ने। इसमें हमारे एक दोस्त हैं हुज़ैफर रहमान साहब, वो जंग अखबार में आए थे। मैं उनको दुनिया टीवी से मैं जानता हूँ, छोटे से कद के हैं माशाल्लाह, लेकिन बड़े ज़बरदस्त ज़हीन और फ़तीन और अपने काम के माहिर हैं। शहबाज शरीफ के वो बहुत करीब हैं। शहबाज शरीफ साहब उनकी शादी में भी गए और उनको अभी रिसेंटली उनको इंफॉर्मेशन कमिश्नर बनाया गया, जो कि एक बलिहाज ओहदा जज के बराबर पोस्ट है। वो भी रात शरीक थे मीटिंग में, और उसमें सिविल और बहुत सारे दूसरे जो करीबी लोग हैं शहबाज साहब के, वो थे। तो हुज़ैफर रहमान साहब की भरपूर ख्वाहिश और कोशिश है
کہ وہ نگران وزیر بھی بن جائے. میں نے آپ کو اپنے پچھلے ویلاگ میں بتایا سلیم صافی صاحب کا جو نام ہے اس پر تو ایسا لگ رہا ہے کہ شاید نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب کا کنسنسس ہے کہ ان کو وزیر بنایا جائے. اب اور بھی بہت ساری نام ہیں. محسن نقوی صاحب کی بڑی بھرپور لابنگ، بتایا جاتا ہے کہ وہ لندن بھی آئے اور بھی بڑے بڑے لوگوں سے ان کی ملاقاتیں ہوئی اور ان کی بھرپور خواہش کہ ان کو بنا دیا جائے وزیر اعظم پاکستان کا. ان کا پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے لیے نام ریکمینڈ کیا تھا جناب آصف علی زرداری صاحب نے. لیکن اب زرداری صاحب تھوڑے سے ناخوش ہیں جو ذرائع ہمیں بتا رہے ہیں محسن نقوی صاحب سے، اور اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ پنجاب پیپلز پارٹی ان سے ناخوش ہے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ بہت ہی انہوں نے نواز شریف کے ساتھ اپنا خانچہ فٹ کیا ہے، شہباز شریف صاحب کے ساتھ فٹ کیا ہے. اور ہمیں شہباز شریف صاحب بھی اکثر تقاریب میں ان کی تعریف کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، بلکہ انہوں نے کہا کہ شہباز اسپیڈ تھا لیکن اب محسن نقوی اسپیڈ ہو گیا ہے، وہ بھی اسی اسپیڈ سے کام کر رہا ہے اور میری اسپیڈ کو اس نے پیچھے چھوڑ دیا. تو وہ نقوی صاحب کے نام پر شاید اب زرداری صاحب متفق نہیں ہے. لیکن جو سنجرانی صاحب کا نام ہے بتایا جا رہا ہے کہ اس پر اتفاق شاید ہو جائے گا. شہباز صاحب کا بڑا مسئلہ ہے، وہ ان کو ایسا لگ رہا ہے کہ جو نگران وزیر اعظم ایسا ہونا چاہیے جو ان کی وزارت عظمیٰ کے لیے راہ ہموار کرے. اور ادھر جو کرائن ہمیں نظر آ رہے ہیں ایسا لگ رہا ہے کہ یہ سب فارغ ہیں، ان کو شاید نہ یہ موقع مل سکے. دوسری جو اہم ڈیولپمنٹ ہے وہ کے پی کے کی جو ساری کابینہ ہے اس کو بلایا کے پی کے وزیر اعلیٰ نگران وزیر اعلیٰ اعظم خان صاحب نے چائے پہ اور تمام لوگوں سے استعفے لے لیے. ابھی 8 وزراء ایسے ہیں جنہوں نے استعفے نہیں دیے کیونکہ الیکشن کمیشن نے یہ کہا تھا کہ وہاں پر جو وزیر ہیں وہ سیاسی پارٹیوں کے اراکین زیادہ ہیں. اور حیران کن بات ہے کہ بہت سارے جو نگران وزیر تھے وہ انہوں نے یہ اعلان کر رکھا ہے اپنے حلقوں میں کہ وہ انتخابات میں حصہ لیں گے. اب یہ تو کسی کتاب میں لکھا نہیں ہے کہ جو نگران وزیر ہو، جو نگران حکومت کا حصہ ہو، وہ انتخاب بھی لڑے گا. لیکن کے پی کے میں یہ ہو رہا تھا تو 8 وزراء نے بھی استعفے نہیں دیے، باقی سب نے جمع کروا دیے. اب جیسے ہی وزیر اعظم تبدیل ہوگا تو کچھ تبدیلیاں اور بھی آئیں گی. جو سمدھی ہیں جناب مولانا فضل الرحمان کے جو گورنر صاحب ہیں غلام علی صاحب، یہ بتایا جا رہا ہے کہ ان کا بھی ڈپارچر ہوگا، وہ بھی فارغ ہوں گے. پھر پنجاب میں بلیغ الرحمان صاحب جو گورنر ہیں ان کا بھی ڈپارچر ہوگا، وہاں پر پھر نیوٹرل لوگ جو ہے وہ گورنر لگائے جائیں گے. تو اس وقت پاکستان کے اندر اسپیکولیشن، سازش اور عہدوں کے لیے جو جوڑ توڑ ہے، جو عہدوں کے لیے جسے ہم اگر مہذب الفاظ استعمال کریں تو جو لابنگ ہے وہ اپنے عروج پر ہے. اور لوگ خرم حمید روکڑی صاحب کا بھی نام ہے وزارت کہ وہ بھی چاہتے ہیں کہ وہ وزیر بن جائیں. اب تو ہر آدمی جو ہے کیونکہ جیسے جیسے یہ ایک یقین ہوتا جا رہا ہے کہ الیکشنز جو ہیں وہ شاید ابھی بہت جلدی نہیں ہونے والے، تو لوگ جو ہے وہ نگران وزیر بھی بننا چاہ رہے ہیں، نگران کابینہ میں آنا چاہ رہے ہیں. اور اب دیکھیں یہ کس کے سر پر ہما بیٹھتا ہے. لیکن اس وقت جلیل عباس جیلانی صاحب جو نظر آ رہا تھا کہ بہت آسانی سے وزیر اعظم بن جائیں گے نگران، لگ رہا ہے کہ صادق سنجرانی صاحب کے ساتھ ان کا جو ہے نا وہ پالا پڑ گیا. بلکہ کل پھر ملاقات ہے، ہو سکتا ہے کہ کوئی اور نام بھی نکل آئے اس میں سے. سو ویری انٹرسٹنگ. اور گڈ کاپ بیڈ کاپ، ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور کھانے کے اور منافقتیں، یہ سب اس وقت اگر آپ نے دیکھنا ہے، اس کو ایکسپیرینس کرنا ہے تو آپ دنیا کے جس خطے میں بھی ہیں فلائٹ پکڑے اسلام آباد آئے، یہاں پر آپ کو پتہ چلے گا کہ سیاست کا اصلی مکروہ چہرہ کیا ہے. اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک، اللہ نگہبان.